अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना व तआला मुझे और आपको कामिल ईमान और इखलास अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ सलातुल तौबा की स्टोरी शेयर की है कि सलातुल तौबा कैसे इंसान को दीन पर लेकर आ जाती है और दुनिया की तरफ से उसका ध्यान हटा देती है। इस स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये सिस्टर लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम अपी, आपने जो सलातुल तौबा की नवाफिल की दुआ बताई है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपी आपने बिल्कुल सही कहा, सलातुल तौबा दुनिया से हटाकर दीन पे लाने के लिए एक बेहतरीन तरीका है। अपी मैं आपको बताती हूँ कि सलातुल तौबा से कैसे मेरी लाइफ चेंज हुई। अपी मैं मॉडलिंग की दुनिया में थी, दारू और वोडका वगैरह भी पीती थी। अपी मैं शॉर्ट्स भी पहनती थी और मॉडलिंग की लाइफ कैसी होती है ये आप जानती हैं। अपी इज्जत भी थी, दौलत भी थी, शोहरत भी थी, सब कुछ था, लेकिन कहीं भी मेरी ज़िंदगी में सुकून नहीं था। मुझे ऐसा लगता था कि मेरी रूह मेरे इन कामों से खुश नहीं है, ये सिर्फ मैं ऊपर से ही खुश हूँ। अपी जी बिना किसी सपोर्ट के, बिना किसी की हेल्प के मॉडलिंग की दुनिया को छोड़ना बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि अपी इस लाइफ में काफ़ी सारे दुश्मन भी होते हैं और काफ़ी सारे दोस्त भी होते हैं, और ये भी डर लगता है कि लोग क्या कहेंगे, लोग हमें जज तो नहीं करेंगे। अपी ये मुझे खुद भी पता था कि मैं बहुत ज़्यादा गलत कामों में हूँ और गंदी ज़िंदगी गुजार रही हूँ, लेकिन अपी मैं इस लाइफ को छोड़ नहीं पा रही थी। लेकिन अपी एक दिन मेरी लाइफ में एक फ़कीर आया और मैंने उसको पैसे दिए। उसने मेरे हाथ से पैसे लेने के लिए मना कर दिया और उसने मुझे बहुत ज़्यादा लानत भेजी और बहुत बुरा भला कहा। अपी ये चीज़ ने मुझे अंदर से तोड़ के रख दिया। उसने सबके सामने मेरी इतनी इंसल्ट की। भी उस टाइम तो मैंने बहुत गुस्सा किया, लेकिन रात को जब मैं सोने के लिए लेटी तो मुझे बहुत रोना आया। अभी इस चीज़ ने मेरा दिन रात का सुकून छीन लिया था कि उसने मुझे कितना बुरा भला कहा और उसने सही बोला था कि मैं अल्लाह की तरफ से अपना ध्यान हटाकर और बुरे कामों में शामिल हूँ। अपी मुझे तो नमाज की तौफीक नसीब ही नहीं हो रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं दुआ करूं। तो अपी मैं दिन रात दिल में अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ करती थी कि मैं हिदायत पे आना चाहती हूँ, कोई ऐसा वसीला बना दें कि मैं हिदायत पर आ जाऊं। अपी मुझे मेरी फ्रेंड ने सलातुल तौबा के बारे में बताया, लेकिन अपी मुझे सलातुल तौबा पढ़ने की भी तौफीक नसीब नहीं हो रही थी। लेकिन अपी ऐसे ही दुआ मांगते मांगते 1 महीना गुजर गया। लेकिन एक दिन जब मैं रात में सो रही थी तो अचानक सोते से डर की वजह से मेरी आँख खुली। अपी जब मेरी आँख खुली तो मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे किसी ने बिल्कुल हिला के रख दिया। अपी मैं खामोशी के साथ उठकर वज़ू करने गई और मैंने जाकर जानमाज बिछाई। अपी मैंने 2 नवाफिल सलातुल तौबा के पढ़े और अल्लाह सुब्हाना व तआला से सच्ची और पक्की तौबा की। अपी पूरी रात रोते रोते गुजर गई और फजर की अजान हो गई। फिर मैंने फजर की नमाज भी पढ़ी। वो मेरी ज़िंदगी का पहला दिन था जब मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में पहली बार कोई नमाज अदा की थी। अपी आज तो ये चीज़ बोलते हुए बहुत ज़्यादा शर्म आती है कि मैंने अपनी लाइफ में कभी कोई नमाज ही नहीं अदा की। अल्लाह सुब्हाना व तआला उसके लिए मुझे माफ़ फरमाए और मेरी तौबा को कबूल और मंजूर फरमाए। अपी मैं सोचती थी कि अल्लाह सुब्हाना व तआला मेरे इतने बड़े बड़े गुनाह को कभी माफ़ नहीं करेंगे, लेकिन अपी मुझे उस दिन सजदे में रो कर और तौबा कर कर पता चला कि अल्लाह सुब्हाना व तआला तो बहुत गफूर रहीम है, वो निहायत रहम करने वाले हैं। अपी अगर कभी भी तौबा का ख्याल दिल में आए तो फ़ौरन तौबा कर लेना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें माफ़ करेंगे या नहीं करेंगे। बेशक अल्लाह सुब्हाना व तआला बहुत गफूर रहीम है, वो हमें ज़रूर माफ़ करते हैं। अपी माशाअल्लाह अब मैं 5 वक्ता नमाजी हूँ और तहज्जुद गुजार भी हूँ, और यहाँ तक कि अपी अब मैं कुरान पाक को भी तर्जुमे के साथ पढ़ती हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है। अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको कामयाबी अता करे और आपकी तौबा को कबूल और मंजूर फरमाए, और आपके साथ हमारी तौबा को भी कबूल और मंजूर फरमाए। सेकंड स्टोरी, ये भाई लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम अपी, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि सलातुल तौबा हिदायत पे लाने के लिए एक बेहतरीन तरीका है। अपी आपके साथ रहकर हमने काफ़ी कुछ सीखने को मिल रहा है। अपी मैंने सोचा कि मैं भी अपनी सलातुल तौबा की बात आपके साथ शेयर करता हूँ। तो अपी मैं बहुत ज़्यादा गुनाहों में पड़ गया था 15 की एज में। अपी मैं अपने माँ बाप का बहुत नाफरमान बेटा था, बहुत ज़्यादा गंदा था, कार्ड्स भी खेलने लगा था और मोबाइल में काफ़ी गंदी चीज़ें भी देखने लगा था, और यहाँ तक कि अपने पेरेंट्स का कोई कहना भी नहीं मानता था और लड़कियों के चक्कर में भी पड़ गया था। जहाँ पर मुझे कोई लड़की दिखती मैं उसे कमेंट पास करता और बहुत फ्लर्टिंग भी था। अपी मेरे पेरेंट्स से मेरे टीचर भी कंप्लेन करते थे और मेरे पेरेंट्स मुझे बहुत मारते भी थे, लेकिन मैं कभी भी चेंज होने के बारे में नहीं सोचता था। अपी उस एज में तो वैसे भी कुछ समझ में नहीं आता है क्या सही है क्या गलत है, बस ऐसा लगता है जो कुछ हम कर रहे हैं वही सही है।
ابھی کافی سال ایسے ہی گزر گئے اور میں بہت زیادہ گندا اور بگڑا ہوا انسان بن گیا۔ کچھ وقت کے بعد ایسا ہونے لگا کہ میری سسٹر بڑی تھی، جب وہ باہر جاتی تو لڑکے اسے بھی تنگ کرتے اور اسے بھی پریشان کرتے اور یہ کہتے کہ تمہارا جو بھائی ہے وہ بھی تو ہماری بہنوں کے ساتھ ایسا ہی کرتا ہے، تو ہم تمہیں کیوں نہیں پریشان کریں۔ اب بھی میری سسٹر کیونکہ بڑی تھی تو اس کی شادی ہونے کا وقت آیا تو اب بھی اس کا کوئی رشتہ ہی نہیں آتا، یہ دیکھ کر کہ اس کا بھائی بہت بگڑا ہوا ہے اور بہت بدتمیز ہے۔ اب بھی میری سسٹر نے مجھ سے بات کرنا بالکل بند کر دیا اور میری فیملی نے بھی مجھے بالکل منہ لگانا چھوڑ دیا۔ اب بھی تب مجھے اپنی غلطی کا ریئلائز ہوا کہ میری وجہ سے میری سسٹر کی شادی نہیں ہو رہی اور میرے گناہوں کی سزا مجھے بھی مل رہی ہے، اس کو بھی مل رہی ہے اور میرے سب گھر والوں کو مل رہی ہے۔ اب بھی میری سسٹر کی ایج بہت زیادہ ہوتی جا رہی تھی، جس کو دیکھ کر میری فیملی کافی پریشان تھی۔ اب بھی مجھے بھی یہ چیز دیکھ کر اچھا نہیں لگتا تھا کہ اس کی شادی نہیں ہو رہی، وہ بھی میرے گناہوں کی وجہ سے۔ اب بھی میں دن رات رونے لگا کیونکہ اب بھی میں اپنی سسٹر کو تڑپتے ہوئے اذیت میں روتے ہوئے دیکھتا تھا اور اپنے پیرنٹس کو، یہی دیکھ کے مجھے ہرٹ ہونا شروع ہو گیا۔ اب میں نے فائنلی ڈیسائیڈ کر لیا کہ میرے کو چینج ہونا ہے۔ اب بھی میں نے چینج ہونے کے لیے مسجد کے مولانا سے بات کی تو اب بھی مسجد کے مولانا نے مجھے صلاۃ التوبہ پڑھنے کے لیے کیا۔ اب بھی صلاۃ التوبہ پڑھتے ہوئے ابھی مجھے 1 منتھ ہی ہوا تھا، میں نے 1 منتھ کے اندر کنٹینیو صلاۃ التوبہ پڑھی۔ اب بھی 1 منتھ کے بعد میں نے اپنے اندر چینج فیل کیا کہ میں 5 وقتہ نمازی ہو گیا اور میں دھیرے دھیرے قرآن پاک بھی پڑھنے لگا اور اب بھی ایک وقت آیا کہ میں بالکل ہی بدل گیا اور اس کے بعد اب بھی ماشاء اللہ سے میری سسٹر کی بھی بہت اچھی جگہ شادی ہو گئی ہے اب، اور اب بھی سب لوگ جو مجھے برا بھلا کہتے تھے آج وہی سب لوگ مجھ سے دعا کے لیے کہتے ہیں۔ ماشاء اللہ سبحان اللہ، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس کو چاہیں توفیق دیں اور جس سے چاہیں وہ توفیق چھین لیں۔ کے لیے بہت ساری دعائیں اور آپ سب میری دعاؤں میں ہمیشہ ہو۔ آپ کی سٹوریز میں نے شارٹ کر دی کیونکہ میں لانگ شیئر کرتی تو بہت وقت لگ جاتا ہے، اس لیے میں شارٹ کر کے شیئر کرتی ہوں، اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں۔ 3rd سٹوری شیئر کرنے سے پہلے قرآن پاک کی 2 آیت کا ذکر کرنا چاہوں گی۔ پہلی آیت ہے جو مجھے بہت پسند ہے کہ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس کو چاہیں ہدایت دیں، اور دوسری آیت ہے یہ سورہ توبہ کی آیت ہے، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو ہدایت پر نہیں ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو کبھی ہدایت نہیں دیتے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو کامل اخلاص بھی عطا فرمائے اور کامل ہدایت بھی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ 3rd سٹوری جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اس کے لیے مجھے بہت انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اپنی میری سٹوری بھی ضرور بتانا۔ ان کی ایج 13 ایئرس اولڈ ہے۔ یہ لکھتے ہیں السلام علیکم اپی، میری ایج 13 ایئر اولڈ ہے، میری کوئی بڑی سس نہیں ہے، آپ میری بڑی سس بن جائیے۔ دیکھیں جی، میں سب کے سسٹر ہوں، سب کی بیسٹ فرینڈ ہوں، اب آپ جو بھی سمجھ لیں۔ کے بعد یہ لکھتے ہیں جی اپی آپ نے بالکل صحیح بولا ہے، صلاۃ التوبہ بہت بیسٹ ہے گناہوں سے معافی کے لیے اور ہدایت پر آنے کے لیے۔ اپی میں نماز کے ساتھ ساتھ صلاۃ التوبہ بھی پڑھتا تھا، تو اپی نہ تو میں GFPF بناتا ہوں اور اپی جب سے میں نے صلاۃ التوبہ پڑھنا اسٹارٹ کی ہے میرا دھیان دین کی طرف اور مزید بڑھ گیا ہے۔ اپی میں باقی بچوں کی طرح موبائل فون میں گیمز بھی نہیں کھیلتا اور موبائل فون بالکل یوز نہیں کرتا، میں کسی کو اپنی GF بھی نہیں بناتا ہوں، اور اپی آپ کو پتہ ہے میں اپنی اسٹڈیز میں بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ہوں۔ اپی آپ نے میرے لیے میرا نام لکھ کر دعا ضرور کروانی ہے اور آپ نے ہمیشہ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہنا ہے لائف ٹائم، کیونکہ ہمیں اب آپ سے ہی گائیڈنس چاہیے۔ اور اب بھی ہمیں نا صلاۃ التوبہ کی دعا دوبارہ سے شیئر کر دینا۔ اوکے جی، میں شیئر کر دیتی ہوں۔ ماشاء اللہ بہت پیاری سٹوری ہے ان کا نام ہے عبداللہ۔ تو جو لوگ بھی میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان سب کو عبداللہ کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عبداللہ کو ہمیشہ ہدایت پر رکھیں اور ان کو خوب ساری کامیابی عطا فرمائیں، ان کا نیک نصیب ہو اور یہ ہمیشہ خوش اور آباد رہیں۔ اور اگر کوئی اور بچہ بھی میری ویڈیو کو دیکھتا ہے تو دیکھیں جی ان کی ایج جو ہے وہ 13 ایئرس اولڈ ہے، تو آپ نے بھی ان کی سٹوری سے یہ سیکھنا ہے کہ آپ نے بھی ریگولر صلاۃ التوبہ پڑھنی ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگ بھی ہدایت پر آ جائیں گے جیسے یہ آئے ہیں۔ دیکھیں جی، ایک بات مجھے آپ لوگ سے اور شیئر کرنی تھی، وہ بات یہ ہے کہ ہم لوگ ہمیشہ گرلز کے نصیب کی تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ لڑکیوں کا نصیب بہت نیک ہو، بہت بہترین ہو، بہت پیارا ہو، لیکن ہم لڑکوں کے نصیب کی دعا کرنا بھول جاتے ہیں۔ بات میں اس لیے شیئر کر رہی ہوں، میں نے فیس بک پہ ایک دعا پوسٹ کی تھی تو وہاں پر مجھے بولا انہوں نے کہ آپ نے پہلی مرتبہ یہ لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام لڑکے لڑکیوں سب کے نیک نصیب کرے، ورنہ لوگ لڑکیوں کا تو لکھتے ہیں لیکن ہم لڑکوں کو بھول جاتے ہیں۔
اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام لڑکوں کے، لڑکیوں کے، سب کے بہت نیک نصیب کرے، سب کو نیک ہم سفر عطا کرے، آمین ثم آمین۔